ہمارے ہیرا وہ ہے وہ پتہ جو ہے نا سب سے اوپر، اور یہاں سے اس کا راستہ ہے کیونکہ ہم گروپ کے ساتھ ہیں تو ہمیں جو ہے وہ گاڑی بس نکل رہی ہے تو ہم لوگ بھی چلتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ بس ہے ہماری، اور یہ ہماری بس ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس زبان ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں سارے۔ اللہم صلی اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ پاک زیارت کو بولو مقبول فرمائے، اللہ پاک بار بار ایسی زیارت ہمارے نصیب کی، اللہ پاک ہمارے مانگنے میں کمی ہے، تیرے خزانے میں کمی نہیں ہے، اللہ پاک ہم سب کی جھولیاں بھرتے، اللہ پاک جو زیارتیں کرنے جا رہی ہیں، اللہ پاک کسی ایک زیارت کے صدقے ہم سب کی مغفرت کریں، اللہ پاک جو آپ کے گھر سے منتظر ہیں، روزہ رسول کے منتظر ہیں، اللہ پاک کسی ساتھ کو اپنے گھر کی اور روزہ رسول کی حاضری نصیب کریں۔ ابھی ہم جا رہے ہیں میدان عرفات کی طرف، اس سے پہلے جو پیکج والے ہوں گے بتا دیں گے، جو پیسوں والے ہوں گے وہ پیسے دے دیں گے، جس کے پاس پرچی ہوگی وہ پرچی جمع کرا دیں۔
बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैसे बात अब हम जा रहे हैं मैदान अरफात की तरफ। मैदान अरफात में क्या होता है वो बताएंगे इंशाल्लाह आपको, और हमारी कौन कौन से ज़ियारत है मैदान अरफात। वैसे बात सुनना, जो बात बताऊँ जो आपके फायदे के लिए, जो सुनेगा उसको फायदा मिलेगा, नहीं सुनेगा उसके अपनी मर्जी। हमारा बात है आप लोगों को बताना। मैदान अरफात वहाँ पे 2 ज़ियारत हैं। पहली ज़ियारत का नाम है मस्जिद नमरा। क्या नाम है? मस्जिद नमरा। दूसरी ज़ियारत है जबल रहमा, रहमत वाला पहाड़, तौबा वाला पहाड़। अभी हमने हरम की हदूद छोड़ी। हरम की हदूद के अंदर एक नेकी 1 लाख के बराबर। एक मरतबा सुबहान अल्लाह का 1 लाख सुबहान अल्लाह का सवाब है। अभी हमने हरम की हदूद छोड़ दिया, हरम की हदूद से बाहर जाएंगे। हरम की हदूद कैसे मुकर्रर की? अल्लाह पाक ने जब पहाड़ों की तख्लील की, जब पहाड़ों को बनाया, दुनिया में सबसे पहला बनाया जाने वाला पहाड़ जबल अबू कुबैस का पहाड़। जब अल्लाह पाक पहाड़ों की तख्लील कर रहे थे, सबसे पहले बनाया जाने वाला पहाड़ जबल अबू कुबैस का पहाड़ है। अल्लाह पाक ने उस पहाड़ के ऊपर हजर अस्वद को उतारा। जहां तक हजर अस्वद की रोशनी गई वहां तक हरम की हदूद मुकर्रर की। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबल अबू कुबैस पहाड़ के ऊपर चढ़ के अपने हाथ की उंगली के इशारे से चांद के 2 टुकड़े करते हैं जबल अबू कुबैस पहाड़ के ऊपर। अभी ऐसे बात हमने हरम की हदूद छोड़नी है। राइट साइड वाले राइट साइड पे देखेंगे, लेफ्ट साइड वाले लेफ्ट साइड पे देखेंगे। वहां पे लिखा हुआ है इंस ऑफ हरम बाउंड्री। वहां पे हरम की हदूद खत्म होती है। आप लोग मस्जिद आयशा से उम्रा करते हैं, वहां से उम्रा करना नफली है। मस्जिद जौराना से उम्रा करना सुन्नत है। अभी इंशाल्लाह दोनों साइडों पे देखते रहना, निशानदेही करा दूं पहले आपको, फिर उसके बाद ज़ियारत के मुतालिक बताएंगे। ये अभी जैसे मैं बोलूँ, लेफ्ट साइड वाले लेफ्ट साइड की तरफ देखेंगे, राइट साइड वाले राइट साइड की तरफ देखेंगे, सीधे हाथ वाले सीधे हाथ की तरफ, उल्टे हाथ वाले उल्टे हाथ की तरफ। अभी हमने हरम की हदूद छोड़नी है, हरम की हदूद से बाहर जाना है। देखते रहना। अभी देखना शुरू करें, लेफ्ट हैंड वाले लेफ्ट हैंड की तरफ, राइट हैंड वाले राइट हैंड की तरफ देखें। ये मद्दी के पिलर बने हुए हैं 2। ये देखना सामने है, ये हद हरम, एंड ऑफ हरम। देखे दोनों साइडों पे देखे, देख लिया। अब हमने हरम के हदूद छोड़ दी, हरम के हदूद से बाहर आ। अगर किसी को नजर नहीं आया साइड पे देख लो, उल्टे हाथ की तरफ। अब हम हरम के हदूद से बाहर आ गए हैं, हरम के हदूद छोड़ दी, मक्का की हदूद नहीं छोड़ी। अगर कोई मस्जिद जौराना से उम्रा नहीं करना चाहेगा तो वहां से दम नहीं होता, वहां से उम्रा करना सुन्नत है। अगर मिकात क्रॉस करेंगे, वहां से एहराम नहीं बांधेंगे तो वहां से दम होता है। जो हरम के हदूद के अंदर एक बकरा ज़िबा करना पड़ता है, अल्लाह की राह में कुर्बानी करनी पड़ती है। अभी सीधे हाथ की तरफ देखेंगे, आपको एक बिल्डिंग नजर आ रही होगी। इस बिल्डिंग का नाम है जामिया उम्मुल कुरा यूनिवर्सिटी। ये सऊदी अरब की दूसरी यूनिवर्सिटी है, मक्का की पहली यूनिवर्सिटी है। इसके अंदर पूरी दुनिया से लोग आते हैं, आलिम दीन बनने, दीन की तालीम हासिल करने आते हैं। एक पाकिस्तानी लड़का था, आलिम दीन बनने आया, दीन की तालीम हासिल करने आया और यहाँ से गोल्ड मेडल हासिल करके गया। हमारे लिए खुशी की बात है, फख्र की बात है, उसने हमारे मुल्क का नाम रोशन किया। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है, अल्लाह पाक भी हमारी औलाद को इसी यूनिवर्सिटी में दीनी तालीम हासिल करने की सादत दी। ये सीधे हाथ में जामिया उम्मुल कुरा यूनिवर्सिटी, ये सामने। इसके अंदर तकरीबन 100 ज़बानों के लेक्चर दिए जाते हैं यहाँ पे। यह जामिया उम्मुल कुरा यूनिवर्सिटी। अभी आपने उल्टे हाथ की तरफ देखना है, आपको येलो कलर के पीले कलर के बोर्ड नजर आएंगे। उल्टे हाथ की तरफ हल्के हल्के से नजर आएंगे, येलो कलर के पीले कलर के। इस साइड पे देखें, आपको पीले कलर के बोर्ड नजर आएंगे। ये मैदान अरफात की हदूद बंदी को शो कर रहे हैं, मैदान अरफात को शो कर रहे हैं। मैदान अरफात एक रिवायत कहते हैं, मैदान अरफात को हशर का मैदान भी कहा जाता है। एक रिवायत से आता है कि मुल्क शाम से मैदान अरफात शुरू हुआ, मशरिक से मगरिब, मगरिब से मशरिक, ये मैदान अरफात बन रहा है। उन्हें नफ्स ज़ायक़ातुल मौत, हर किसी ने मौत का ज़ायक़ा चखना है। हसबान आने की तरतीब है, जाने की कोई तरतीब नहीं होती। अब देखिए, पहले वालिदैन दुनिया में आते हैं, उसके बाद औलाद आती है। अब कभी औलाद जिंदा होती है,
ہے تو والدین چلے جاتے ہیں، والدین زندہ ہوتے ہیں تو اولاد چلی جاتی ہے. انہی ہاتھوں سے اپنے پیاروں کو سپرد خاک کر کے چلے جاتے ہیں، مٹی کے اندر دفنا کے چلے جاتے ہیں. اب دیکھیں اتنے ہی پیارے کیوں نہ ہو تو اس مٹی میں دفنا کے چلے آئے، ان کے اوپر مٹی ڈال کے چلے. تو ہم یہاں پہ کہتے ہیں میں تو یہ چیز ہوں، میں اپنا کہہ دوں، میں کہوں میں تو یہ چیز ہوں، میں فلاں کر دیتا ہوں، میں کچھ نہیں ہوں، میرے اندر کوئی بھی چیز نہیں ہے. یہ بھی سانس ہے وہ بھی کسی کا مانگا ہوا ہے. اللہ نے ایک سانس دی ہوئی ہے وہ بھی کسی کی ادھار ہے، کبھی بھی لے سکتے ہیں. پر ہم یہاں پہ کہیں میں یہ کر دوں گا، میں وہ کچھ نہیں ہوتا. آئسبان اپنے دل میں محبت پیدا کی کریں، میں نکال دیا کریں، آجی پیدا کریں، جو کام الٹ بھی کریں گے اللہ پاک وہ کام سیدھا کریں گے. اللہ پاک کتنا غفور رحیم ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں آپ ایک مرتبہ کہیں گے ہوا، میں 10 مرتبہ کہوں گا جی میرے بندے، جی میرے بندے، جی میرے بندے. اللہ پاک کتنا غفور رحیم ہے. ابھی آپ سیدھے ہاتھ کی طرف دیکھیں گے، آپ کو یلو کلر کا بورڈ نظر آئے گا، پیلے کلر کا بورڈ نظر آئے گا، وہاں پہ لکھا ہوا ہے عرفات اسٹارٹ ہوا. وہاں سے میدان عرفات شروع ہوا. ابھی سیدھے ہاتھ کی طرف دیکھیں گے، یلو کلر کا بورڈ نظر آئے گا. ابھی ہم میدان عرفات کے اندر پہنچیں گے، لیکن باہر سے اندر نہیں پہنچے گی. جب اندر پہنچے گے آپ کو بتاؤں گا کہ میدان عرفات کے اندر پہنچ گیا. مسجد چوراہا یہاں پہ جائیں گے، سب کو بتائیں گے. مسجد چوراہا جب پہنچیں گے میں بتاؤں گا کہ آپ احرام لے لیں اپنا، وہاں سے جا کے احرام باندھ کے آئیں. ایسے بات اب میدان عرفات کے بارے میں بتا رہے ہیں، مسجد نمرہ کے بارے میں. توجہ سے سنو، توجہ درکار ہے سب. میدان عرفات مسجد نمرہ، یہ مسجد سارا سال بند رہتی ہے، ویرانے کی شکل اختیار کرتی ہے. 9 ذی الحجہ کو کھولی جاتی ہے. اس میں حج کا خطبہ ہوتا ہے. 9 ذی الحجہ کو اس میں حج کا خطبہ ہوتا ہے. اس مسجد کے اندر 3.5 سے 4 لاکھ حجاج کرام بیٹھ کے حج کا خطبہ سنتے ہیں. سیدھے ہاتھ کی طرف آپ کو لوہے کے جنگلے نظر آ رہے ہیں. جو لوہے کے جنگلے ہیں اس کی پرلی سائڈ جو ہے وہ میدان عرفات ہے. اب دیکھیں یلو کلر کا بورڈ بھی نظر آتا جائے گا. یہ یلو کلر کا جو بورڈ ہے وہ اندر ہے جنگلوں کے اندر. 9 ذی الحجہ کو میدان عرفات کے اندر وقوف عرفات کرنا لازم ہے. میدان عرفات کے اندر مغرب سے پہلے، سورج ڈوبنے سے پہلے اگر کوئی میدان عرفات کے اندر آ گیا احرام کی حالت میں، اس کا حج کا خطبہ ہو گیا. اس کا حج کا خطبہ ہو گیا. یہ گاڑی جا رہی ہے سیدھی جبل رحمہ پہ، یہ سیدھی جبل رحمہ پہ پہنچے گی. لیکن ہم اپنی گاڑی کو مسجد نمرہ میں لے کر جا رہے ہیں. وہاں پہ 2 رکعت تحیت المسجد کے نام سے ادا کریں گے. اس مسجد کے 6 مینار، 3 گنبد کے موٹے 64 دروازے ہیں. 28 دروازے حج کے دوران کھولے جاتے ہیں. 2 مینار، 3 گنبد میدان عرفات سے باہر ہے. اس سائڈ پہ 9 ذی الحجہ کو حجاج کرام کو نہیں جانے دیا جاتا. اس سائڈ پہ امام کعبہ حج کا خطبہ دیتے. کب دیتے؟ 9 ذی الحجہ کو 12:35 پہ حج کا خطبہ ہوتا ہے. اس کے بعد حاجی صاحبان اس مسجد کو کے اندر 2 نمازیں ادا کی جاتی ہیں، ظہر اور عصر. یہ حج کا رکن ہے. میں اللہ پاک سے دعا کروں گا اللہ پاک یہ جو اس گاڑی میں تقریباً 50 لوگ بیٹھے ہیں، اللہ پاک اسی سال ان کو یہ حج کی سعادت نصیب کرے. آپ کسی کے لیے دوسروں کے لیے دعا مانگیں گے تو اللہ پاک آپ کے لیے دعا مانگے. تو آپ دعا دوسروں کے لیے پہلے مانگا کریں، بعد میں اپنے لیے مانگا کریں. جو دوسروں کے لیے مانگیں گے اللہ پاک ان کو عطا کرے. ابھی مسجد نمرہ پہ پہنچیں گے. اس کے 6 مینار، 3 گنبد کے موٹے 64 دروازے ہیں. 2 مینار، 3 گنبد میدان عرفات سے باہر ہے. وہ وادی ارنا کے اندر ہے، جسے وادی ارنا کا پیٹ کہا جاتا ہے. اگر کوئی حجاج کرام اس سائڈ پہ چلا گیا اس کا حج کا خطبہ نہیں ہوگا. اگلے سال اسے دوبارہ حج پہ آنا پڑے گا پیسے لگا کے. اس مسجد کے اندر 2 نمازیں ادا کی جاتی ہیں، ظہر اور عصر. ایک اذان کے ساتھ قصر کر کے ادا کی جاتی ہیں. اگر کوئی حجاج کرام حج کے دوران آتا ہے، بیمار ہو جاتا ہے، کسی تکلیف کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے، نمرہ مسجد نمرہ لیکن وہ پوچھ رہا ہے سیدھا چلتے رہے، میں نے کہا نمرہ پہ چلنا ہے. ابھی انشاءاللہ وہاں پہ پہنچیں گے. 2 رکعت تحیت المسجد. اس کے بعد پھر آپ کو لے کریں گے واپس نمرہ 2 رکعت تحیت المسجد. 2 رکعت تحیت المسجد. وہاں پہ اگر کوئی حجاج کرام آتا ہے، بیمار ہو جاتا ہے، جیسے اب یہ تو نہیں ہوتا کہ بزرگ بیمار ہو جائے، نوجوان بھی بندہ بیمار ہوتا ہے، تو ان کو 9 ذی الحجہ کو ایک مخصوص ہیلی کاپٹر کے ذریعے لایا جاتا ہے تاکہ حجاج کرام کو 9 ذی الحجہ کو میدان عرفات میں لازم رکھا جائے.
मखसूस हेलीकॉप्टर के लिए लाया जाता है, मखसूस एम्बुलेंस के जरिए उसके अंदर रखा जाता है, उसकी ट्रीटमेंट की जाती है। अगर बाकी जो रुकन है वो रह जाए तो उसका एक कफारा होता है, वो दिया जाता है। अब देखिए इस साल कुछ हुजाज कराम जो 5 स्टार के हाजी थे, अल्लाह पाक देखिए अल्लाह पाक यहाँ पे भी आके उनको ये हिम्मत नहीं देता। अब वो यहाँ पे आते हैं एक कबील अपना ठहराते हैं, उनको देते हैं पैसे कि जाओ हमारी जगह पे शैतान को कंकर मार कर आए। अल्लाह के बंदे आप लोग खुद आए हुए ये हज करने और आप पैसे देकर ये काम कर रहे हो, फिर आने का क्या फायदा। पाकिस्तान में ही किसी को पैसे दे देते आप हज कर देते हैं। अल्लाह पाक देखे उनको इतना इस जगह पे भी अल्लाह पाक उनको हिम्मत और सकत देते हैं। आप लोग खुश नसीब हैं, अल्लाह पाक ने आपको चुना। ये सामने देखो आज 2 मीनार 3 गुंबद नजर आ रहे हैं। ये मस्जिद नमरा की ये मैदान अरफात से बाहर है, अभी वापसी पे फिर भी दिखाएंगे क्लियर। अभी इंशाल्लाह पहुंचेंगे मस्जिद नमरा के अंदर, 2 रकात तहियतुल मस्जिद के नाम से अदा करेंगे। हमारे पास वहाँ पे 5 से 10 मिनट का टाइम होगा। 2 रकात तहियतुल मस्जिद, जिसका नहीं वुजू नहीं होगा वो किबले का रुख फेस करके दुआ करेगा। मैदान अरफात के अंदर दुआएं मांगना सुना। आप जाएं, जो भी दुआ है दिल में, जो भी नेक तमन्ना है, नेक हाजात है, जाके मांगे, अल्लाह पाक कबूल करेगा। वुज़ू की जगह नहीं होती, वाशरूम वगैरह बंद है, लोग भी लज्जा को हर चीज़ को फैसिलिटीज दी जाती है। पानी जितना अगर किसी ने करना हुआ से पानी लेके कर सकते हैं। अभी इंशाल्लाह हम मस्जिद नमरा पे पहुंचने वाले हैं। 15 से 20 सेकंड में मस्जिद नमरा पे पहुंचेंगे और फिर 2 रकात तहियतुल मस्जिद के नाम से अदा करेंगे। लेडीज पीछे अदा करेंगी, जेंट्स आगे अदा करेंगे। बरामदे के अंदर है, इसके अहाते में बरामदा बना हुआ है, इसमें जाके 2 रकात तहियतुल मस्जिद के नाम से अदा करेंगे। ये जो किबले का रुख है, जो आपने पीठ की हुई है, ये किबले का रुख है। लोग भी अदा कर रहे होंगे। अभी जहाँ पे गाड़ी हमारी रुके वहाँ पे सब लोग आएंगे और ये ज़ियारत करेंगे इंशाल्लाह। 2 रकात तहियतुल